इस वक्त सूरत हाल जो है वो टेंस भी है। और ये मालूम नहीं है कि आगे लोग यही मुंतज़िर हैं कि ये मामलात कंट्रोल में हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो आज अक्टूबर 4 को डू और डाई का नाम दिया हुआ है कि बस आर या पार होगा। तो अभी तक आपकी क्या इत्तलात हैं कि ये इनके क्या इरादे हैं और किस हद तक ये एहतजाज को लेकर जाएंगे? क्या डी चौक पहुंच पाएंगे, वहां पे धरना हो जाएगा, या बस वो हुकूमत कामयाब हो जाएगी इसको नाकाम बनाने में? जी हमाद साहब। शुक्रिया रजा भाई। देखिए, एहतजाज की अपनी एक तारीख है, अपना एक मिजाज भी है। अगर ये रात 11 बजे के तक खींच लें पुलिस और इंतजामिया इसको, तो फिर रात देर से उसमें इतनी ताकत और इतना दमखम नहीं रहता। दूसरी बात यह है कि कल से तो फौज टेक ओवर करेगी वो शंघाई ताउन तंजीम के हवाले से पूरे इस्लामाबाद को। तो फिर तो और भी इनके लिए मुश्किल होता जाएगा। अभी जो 2-3 घंटे हैं ये बहुत अहम है कि एहतजाज कोई ताकत पकड़ेगी या एहतजाज पसपा हो जाएगा। तो फिलहाल तो ये सूरत हाल है कि डी चौक के आसपास उनके कुछ कारकुन नमूदार होते हैं, पुलिस शेलिंग करती है, गिरफ्तार करके पुलिस वैन में बिठाती है, फिर थानों में ले जाती है। तो ये सिलसिला तो चल रहा है, लेकिन अभी वो भी कोई आउट ऑफ कंट्रोल नहीं है। यानी सूरत हाल इतनी ज्यादा बिगड़ी नहीं है, लेकिन अगर 2-3 घंटे तक पुलिस और इंतजामिया और ये लोग मुस्तैद रहे और कारकर्दगी दिखाई, तो फिर 11-12 बजे के बाद सूरत हाल काबू में आ जाएगी। ठीक। बिल्कुल। ये कुछ वक्त का तकाजा है, लेकिन ये बताइए कि ये इसको ऐसे भी देखा जा रहा है कि एक तो एससीओ का इजलास है जो आपने उसका जिक्र भी किया 15-16 को। और फौज का ये एलामिया भी जारी हो चुका है कि फौज कंट्रोल संभाल लेगी। लेकिन एक और मकसद जिसके बारे में लोग ये कह रहे हैं कि ये जो आईनी तरमीम आनी है अदलिया से मुतल्लिका, ये एहतजाज दरअसल उसके खिलाफ एक जिसे कहते हैं बंद बांधना भी है, कि वो पेश ना हो सके। और अगर वो पेश हो जाती हैं इस असना में, तो फिर दोबारा से अटक से या कहीं खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद के ऊपर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कोशिश तो करेगी कि इसके ऊपर पब्लिक प्रेशर बिल्ड करे, पब्लिक ओपिनियन बिल्ड करे। तो आईनी तरमीम की क्या सूरत हाल है? आपके पास क्या इतलात हैं अभी तक की? देखिए, आईनी तरामीम का मामला जिस संद में बढ़ रहा है तो उस पर कंसेंसस आता जा रहा है। यानी सियासी जमातें तकरीबन एक पेज पर आने लगी हैं, एस्टेब्लिशमेंट भी उसी पेज पर आने लगा है। तो उसमें कोई ज्यादा कोई बड़ी दरार या इख्तलाफ इस वक्त नजर नहीं आ रहा है। कुछ शिकों पर, कुछ पॉइंट्स पर मामूली इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन वो कोई ऐसा इख्तलाफ नहीं है कि आईनी तरामीम नहीं आ सकेंगे या वो सिलसिला नाकाम हो जाएगा। ये इम्कान बहुत कम होता जा रहा है। अगर पीटीआई फर्ज करे उसकी मुखालिफ है भी, तो बात यह कि पीटीआई को सपोर्ट कौन करेगा? ठीक है, उन्हें एक शाहराई दस्तूर पे किसी जगह से कुछ थोड़ी बहुत हमायत मिल सकती है, लेकिन वहां पर भी डायनेमिक्स चेंज हो चुके हैं, वहां पर भी सूरत हाल तब्दील हो चुकी है। इसके साथ साथ रजा भाई, अगर आप मुझे 1-2 मिनट इजाजत दे तो मैं थोड़ा सा, देखिए, पीटीआई को अंदरूनी खलफशार का भी सामना है इस वक्त। ये अगर हम देखें तो गुज़श्ता 2-3 हफ्ते के अंदर अंदर पहले संगजानी में जलसा हुआ, फिर उसके बाद लाहौर की तरफ गए, वहां पे गंडापुर साहब ने खुद खिताब भी नहीं किया, फिर पिंडी में हंगामा हुआ और आज इस्लामाबाद में हो रहा है। तो पीटीआई के को दो बड़े नुकसानात का सामना करना पड़ा इन इन इस वजह से। एक ये कि शमाल से मुसलसल जुनूब की तरफ जलूस जा रहे हैं और गंडापुर साहब एक जमगट्टा लेकर पंजाब पर चढ़ाई कर देते हैं। इस पर पंजाब के अंदर एक रद्द अमल उभरने लगा है, और वो रद्द अमल अमली शक्ल में भी सामने आ रहा है। अगर आप देखें
تو جب لاہور جلسہ ہو رہا تھا اور اس سے پہلے بدزبانی ہوئی، تو لاہور جلسے میں پنجاب سے کوئی بڑا جلوس، کوئی بڑی گیدرنگ کہیں سے نمودار نہیں ہوئی تھی۔ پھر جب پنڈی میں جلسہ ہو رہا تھا تو صرف مقامی رہنما جو تھے، یعنی سمابیہ طاہر، اعجاز جازی اور راشد حفیظ اور یہ لوگ، اور ایف آئی آر میں بھی ان کا نام تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پنجاب کے دوسرے علاقوں سے، یعنی جہلم، چکوال، یہ میں قریبی اضلاع کی بات کر رہا ہوں، اٹک سے امین اسلم دکھائی نہیں دیے تھے، جہلم سے کوئی دکھائی نہیں دیا تھا، چکوال سے ایاز امیر دکھائی نہیں دیے تھے، مری سے کوئی دکھائی نہیں دیا تھا۔ تو یعنی جو قریبی اضلاع تھے، جو پنڈی ڈویژن کا حصہ تھے، وہاں سے بھی لوگ نہیں آئے، اور یا تو اس میں پختونخوا سے ایک جلوس کی شکل میں لوگ آئے گنڈا پور کے ساتھ، گو کہ وہ وہاں پہنچے بھی نہیں، اور یا بالکل پنڈی کے مقامی لوگ اس میں شامل تھے۔ تو پنجاب سے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی سکڑنے لگی ہے اور اس کی قوت بہت تیزی کے ساتھ کم ہوتی جا رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور المیہ دیکھے کہ مسلم لیگ جس کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے تھا اور سپیس ملنے لگا ہے، لیکن ہمیں نہ نواز شریف کہیں میدان میں دکھائی دیے، نہ ہمیں مریم نواز دکھائی دی، اور اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کا وہی رویہ رہا، خصوصاً ان کے وزیر تعلیم مینا خان افریدی نے اسمبلی میں جو تقریر کی اور مریم نواز کے خلاف جو زبان استعمال کی، تو پنجاب میں الٹیمیٹلی اس کے خلاف رد عمل آنے لگا ہے، اور وہ رد عمل عملی شکل میں بھی دکھائی دے رہا ہے۔ آج بھی پنجاب سے کوئی بڑا جلوس آتا دکھائی نہیں دیا، آج بھی پنجاب میں کئی روڈ بند نہیں ہوئے، ڈسٹرکٹ سطح پر کوئی بڑی گرفتاریاں بھی پنجاب کے اندر نہیں ہوئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی صرف خیبر پختونخوا تک محدود ہوتی جا رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ روز روز سنگجانی، لاہور، پنڈی، ڈی چوک، یہ روز روز اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ تو میں پس منظر کے کچھ معاملات جانتا ہوں کہ ایک تو جو کابینہ کے وزراء ہیں صوبائی سطح پر، وہ تو گنڈاپور کے ساتھ ہیں کیونکہ ان کے اپنے کچھ انٹرسٹ بھی ہیں، لیکن زیادہ تر ایم این ایز اور ایم پی ایز اس پر ناراض ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ وزارتیں یہ لوگ انجوائے کر رہے ہیں اور پیسے کما رہے ہیں، چونکہ کرپشن کے الزامات تو میں نے اور آپ نے نہیں لگائے، بلکہ جنید اکبر اور شکیل خان نے لگائے، جو ان کے ایم این اے ہیں، جو ان کے سی این ڈبلیو منسٹر تھے۔ تو یہ اب سارے ایم این ایز ایم پی ایز بھی کہہ رہے ہیں۔ 2 دن پہلے خواتین کا اجلاس ہوا پشاور میں، تو بہت سی پی ٹی آئی ورکر خواتین برہم تھی، اور انہوں نے کہا کہ جب ممبر صوبائی اسمبلی کے لیے ٹکٹ کا معاملہ آتا ہے تو پھر سفارشی لوگ آگے آ جاتے ہیں۔ فوزیہ کا مثال دیا، جو اپر دیر چترال سے ان کا تعلق ہے، کہ انہوں نے تو باقاعدہ عمران خان کے خلاف کیس بھی کیا تھا اور ان کو پھر بھی ٹکٹ ملا۔ تو کہتے ہیں کہ ٹکٹ تو مخصوص لوگوں کو ملتے ہیں، اور ہماری ذمہ داری صرف یہ کہ ہم جلوسوں کے لیے نکلے، غلغپاڑے کے لیے نکلے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پی ٹی آئی کے پرانے ورکر تھے، وہ یا خود ناراض ہیں، یا ان کے جو بزرگ ہیں یا جو ان کے والدین ہیں، ان کو بھی شدید تحفظات ہیں، اور وہ اپنے مقامی ایم پی ایز اور ایم این ایز سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کا روزگار بھی آپ نے خراب کر دیا، ہمارے بچوں کے تعلیمی معاملات کو بھی خراب کر دیا، ہمارا بیٹا یونیورسٹی جانے کی بجائے روز روز جلوسوں میں جاتا ہے، کالج جانے کی بجائے روز روز جلسوں میں نکلتا ہے۔ تو ایک رد عمل کا سامنا عوامی سطح پر بھی موجود ہے۔ تو میرا تجزیہ یہ ہے کہ 2 حوالوں سے بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے پی ٹی آئی کو۔ ایک یہ کہ پنجاب سے ان کی پارٹی اکھڑنے لگی ہے، اور دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کے اندر خیبر پختونخوا میں بھی گراس روٹ لیول پر ایک بڑا رد عمل ابھرنے لگا۔